बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान है इतने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें, आमीन। और ये जो आप गाड़ी देख रहे हैं ये गाड़ी होंडा गाड़ी है और ये हमारी माशाल्लाह से लैंड क्रूज़र है। और आप ये ना करना कि मैं शो ऑफ कर रही हूँ, मैं किसी को पता नहीं किस वजह से सौ सौ सवाल इंसान के जहन में होते हैं। मेरा ऐसा कोई मकसद नहीं था कि मैं इनको शो ऑफ करती। वैसे मैं वीडियो में कभी-कभी जब वीडियो बनाती हूँ तो आ जाती हैं। लेकिन आज मैं बस कसम उठा के भी अगर आप मुझे बोलो ना कि कसम उठाने के लिए भी कि कसम उठा के आप बोलो कि क्यों लगाई हैं, तो मैंने यही कहना है कि मैंने ये वीडियो सिर्फ़ इस वजह से बनाई है, अपने प्यारे अहमद अंकल के लिए बनाई है और अपनी प्यारी-प्यारी राज दुलारी राबिया बसरी आंटी के लिए बनाई है। क्योंकि जब मैंने उस दिन एक वीडियो बनाई थी लाल परी वाली, तो उस कैरी को मैंने कहा था कि अहमद अंकल ने अपनी गाड़ी दोबारा से रिपेयर करवाई। मेरा कुछ भी और कहने का मकसद नहीं था, सिर्फ इस वजह से मैंने बोला कि इन्होंने बोला था कि हमने प्लॉट लेना है। प्लॉट हमने गाड़ी सेल करके लेना है। अपने घर की जो ईंटें थी, जो अपने घर की इनकी चुनाई हो चुकी थी, दीवारें खड़ी हो चुकी थी और इसके बाद छत बस डालने बाकी थे। लेकिन हमारी राबिया आंटी कफ़ायत शाहरी का नमूना उन्होंने पेश किया और उन्होंने बोला कि हम ये ईंटें दोबारा से ये दीवारें गिराएंगे, उनसे जो ईंटें आएंगी वो हम अपने उस प्लॉट की आगे पीछे चार दीवारी करेंगे, कब्ज़ा हम लेंगे। तो उन्होंने कहा था कि अब हमने हर हाल में अपने तीनों बच्चों के लिए प्लॉट लेना है, जैसे मैं पहले भी कह चुकी हूँ। तो वो प्लॉट किधर गया? कोई प्लॉट का नहीं हुआ। तो मैंने कहा था कि आपने तो कहा था कि हमने जो लाल परी है उसको हमने सेल करना है, लेकिन इसके बाद आपने अच्छा खासा उस पे काम करवाया, मैक्सिमम 150 तक हो गया होगा इनका खर्चा। तो इसके बाद इनका कहाँ गया प्लॉट? जब भी पैसे किसी ओवरसीज़ ने भेजे, किसी फंड से पैसे आए, किसी एनजीओ से आए, हमारे अहमद अंकल ने फ़ौरन से पहले अपनी गाड़ी ठीक करवा ली। और फिर उन्होंने बोला कि हमारी लाल परी की बातें यूट्यूब पे हो रही हैं और ये लोग हसद के मारे हमारी लाल परी की बातें करें। तो इसकी बीवी ने ये बोला था कि वो तो जब भी बोलती है उसके मुंह से ना ऐसी बदबू निकलती है, मैं क्या बोलूँ। हर किसी को कमेंट जब कोई करता है तो उसको जब रिप्लाई करती है तब भी वो ऐसी बदबू निकालती है। तो मैंने इसको सिर्फ़ उनको ये बताने के लिए कहा था कि हम आपकी कैरी से क्यों जलें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह पाक का लाख करोड़ करोड़ शुक्र है जिस अल्लाह पाक ने हमको ये नवाज़ा है। हमारे पास कैरी भी थी, मेरे भाई ने सबसे पहले कैरी ली, पहले हमारी पिजारो थी, इसके बाद मेरे भाई ने कैरी ली थी। मेरे अब्बू इन गाड़ियों के सख्त खिलाफ हैं, कैरी डिब्बा या दूसरी गाड़ी कोई भी ऐसी हो। तो अब्बू कहते थे कि ये लंबे रूट के लिए ये कोई सूटेबल नहीं होती हैं क्योंकि कोई पता नहीं होता, ये टीन डब्बा सा किस्म का होता है। तो फिर मेरे भाई ने वो गाड़ी सेल कर दी थी। इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अब्बू ने एक और लैंड क्रूज़र ली थी, इसके बाद वो सेल करके ये वाली लैंड क्रूज़र ली। इसके बाद मेरे भाई जब वापस आए तो उन्होंने ये होंडा गाड़ी ली। तो इसका आप मेरे भाई मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है आप लोगों ने कि हम लोग मैं इनसे जलती हूँ, मैं इनसे हसद करती हूँ। सिर्फ़ और सिर्फ़ इनकी गलतफ़हमी दूर करने के लिए ये मैंने थोड़ी-सी वीडियो बनाई थी, मैंने ज़्यादा नहीं बनाई। कि लोग कहते हैं कि ये शो ऑफ़ करती हैं, ये अपनी ये अमारत का ऐसा करती हैं कि लोगों के सामने करती हैं। आजकल हर किसी के मुश्किल दौर से गुज़रे, हम खुद भी हैं। इतना ज़्यादा तो बिजली का बिल आता है, दिमाग घूम जाता है, तो फिर बंदा जो है ना दूसरे बंदे के सामने अगर ज़ाहिर करे, तो हर बंदा सोचता है कि ये शो ऑफ़ कर रही हैं। तो ऐसा कोई इरादा मेरा नहीं था और अगर किसी को ये लगा है तो मैं सॉरी करती हूँ आप लोगों से। लेकिन मैं मजबूर हो गई थी कि ये अहमद अंकल हर वीडियो में आके अपना ये बनाने के लिए कंटेंट कोई न कोई कभी-कभी ये कमेंट से में से किसी को उठा लेते हैं, कभी हमारी बात में से अपना ये थंबनेल बना लेते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को राबिया आंटी और अहमद अंकल कहना चाहती हूँ कि आप पहले अपने थंबनेल देखें।
اگر آپ لوگ اتنی فیمس ہیں نا، آپ کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ پاک نے اتنی عزت سے نوازا ہے، تو میری پیارے چاچو جان، آپ کو اللہ نے اتنی عزت سے نوازا ہے تو پھر آپ جھوٹے تھمبنیل کیوں لگاتے ہیں؟ یہ بات آپ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور بتانا مجھے کہ اس نے یہ پوچھا ہے، اور آپ نے جواب دینا ہے کہ میری بھتیجی نے مجھ سے یہ بات پوچھی ہے۔ تو چاچو کا فرض بنتا ہے کہ اپنی بھتیجی کو یہ بات لازمی بتانا۔ تو آپ نے یہ مجھے بات بتانی ہے کہ آپ پھر جھوٹے تھمبنیل کیوں لگاتے ہیں۔ اگر ہم آپ پہ بات کرتے ہیں تو ہماری چاچی جان جو ہے نا وہ آگ بگولا ہو جاتی ہیں، کبھی کسی کو کہتی ہیں فصلی بٹیرے ہیں، کبھی کیا کہتی ہیں۔ تو چاچی جان مجھے خود پتہ نہیں ہے، ہاں میری چاچو بٹیرے پکڑتے ہیں، جو میرے اپنے چاچو ہیں ماشاءاللہ سے، وہ جب آتے ہیں تو بٹیرے پکڑتے ہیں، لیکن ہم لوگ کہتے ہیں نہ پکڑا کرو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو مجھے پتہ ہوتا ہے بٹیرے کون سے ہیں، تیتر کون سے ہیں، مرغابیاں کون سی ہیں، جیسے ہماری رابعہ آنٹی مرغابی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ رابعہ آنٹی کو بھی بٹیرے پکڑنے کا شوق ہو، کھانے کا شوق ہو، اسی وجہ سے تو انہوں نے بٹیروں سے ہم کو تشبیہ دی ہے۔ لیکن رابعہ آنٹی یہاں پہ آپ غلطی ہیں، ہم غلطی نہیں ہیں۔ آپ ہر کسی کو بولتی ہو 2 ٹکے کا، الحمدللہ ہم گکھڑ ہیں، ہم کوئی ایسی قوم نہیں ہے، قومیں تو ہر کوئی اچھی ہوتی ہیں، یہ ہمارے اپنے بنائے ہوئے اصول ہیں۔ اللہ کا کلمہ پڑھنے والے، نبی کا کلمہ پڑھنے والے سب مسلمان بھائی بھائی ہیں، کوئی نہ کوئی بہت اونچا ہے، نہ ہی کوئی نیچا ہے۔ غریب ہم سے ہو سکتا ہے کہ زیادہ ہوں، اللہ پاک کے نزدیک ان کی بڑائی زیادہ ہو۔ اور پھر میرے پیارے چاچو جان کل کہہ رہے تھے کہ کسی نے ان کو کہا ہے کہ آپ کے بیٹے نے یہ کیا ہے کہ جواد نے فصل کسی کی کپاس کی تباہ کی ہے۔ تو میری پیارے چاچو جان، آپ اپنے بیٹے پہ کنٹرول کیوں نہیں کرتے؟ کبھی آپ اس کو بائک دے دیتے، کبھی آپ اس کو ایسے ہی کھلا چھوڑا ہوا ہے، نہ ہی آپ اپنی بیٹیوں پہ نظر رکھتے ہیں، نہ ہی آپ بیٹے پہ نظر رکھتے ہیں، نہ ہی آپ ان کی تعلیم و تربیت پہ نظر رکھ رہے ہیں۔ جب دیکھو آپ کا بیٹا آوارہ گردی کرتا ہے، آپ اپنی بیٹیوں کو دوسروں کے گھروں میں چھوڑ دیتے ہیں۔ تو کسی نے کمنٹ میں یہ پوچھا تھا ان دونوں میاں بیوی سے کہ آپ نے اپنی اقصیٰ بیٹی کو کسی کے گھر کیوں چھوڑا ہوا ہے، اور انہوں نے یہ ویڈیو میں بولا تھا کہ لوگ ہمیں یہ کمنٹ کر رہے ہیں لیکن وہ ہمارے بہت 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 کلوز ہے۔ تو کتنے کلوز ہیں؟ جتنی سر میں جوئیں کلوز ہوتی ہیں اتنی ان کے رشتہ دار کلوز ہیں۔ تو میں بتا دوں ان کو کہ کبھی کبھی اللہ معاف کرے، اللہ پاک آپ کی بیٹیوں کی نصیب اچھے کرے، آپ کی بیٹیاں ہر شر سے محفوظ رہیں۔ بیٹے بیٹیاں ہم اپنے بچے جیسے ہیں، آپ کے بچے ویسے ہی ہیں، ہم آپ کے بچوں کے دشمن نہیں ہیں، لیکن کوئی آج کل اپنے سگے رشتوں سے بھی محفوظ نہیں ہے، سگے چچا سے، ماموں سے بھی بیٹی محفوظ نہیں ہے، ایون کہ اپنے باپ سے بھی محفوظ نہیں ہے۔ تو آپ کیسے اپنے کلوز رشتے کے پاس آپ نے اقصیٰ کو چھوڑا ہوا ہے؟ یہاں سے آپ کی جہلیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اپنی بیٹیوں کو آپ حفاظت نہیں کرتے۔ سارا دن لوفروں کی طرح ایمن انکل آپ کیمرہ ہاتھ میں اٹھا کر جیسے جانور کھیتوں میں چرنے کے لیے جاتے ہیں، تو ہمارے ایمن انکل کیمرہ اٹھا کے ایسے کھیتوں میں پھرتے رہتے ہیں۔ تو ایمن انکل یہ بات اچھی نہیں ہے، یہ بات بہت بری ہے۔ کبھی کبھی انسان کو اپنے گھر کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ آپ سربراہ ہو گھر کے، آپ دیکھو اپنے گھر کو، سربراہ کے بہت کام ہوتے ہیں۔ اچھا ایک اور بات میں نے نوٹ کی اپنے چاچو کی، کہ میرے چاچو جب بھی باہر جاتے ہیں تو فوراً میری چاچی جان کو آواز دیتے ہیں، رابعہ باہر آ جاؤ۔ تو چچو جان کچھ اپنے بل بوتے پہ بھی آپ کام کر لیا کرے نا۔ میں آپ کو ایک بھتیجی ہونے کے ناطے صلاح دیتی ہوں، آپ لوگوں کے تانے تشنے کیوں لیتے ہیں؟ کیوں 2 ٹکے کے بندے کی باتیں سنتے ہیں؟ بندیوں کی، ہم لوگوں کی، جن کو ہماری چچی جان کہتی ہے 2 ٹکے کی بندیاں، فصلی بٹیریاں۔ تو آپ ان کی باتیں کیوں سنتے ہیں چاچو جان؟ پھر آپ کی بیگم کو غصہ آ جاتا ہے، پھر ان کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، پھر آپ پریشان ہو جاتے ہو، اب رابعہ بیمار ہو گئی ہے، اب مجھے کون کھانا بنا کے دے گا، اب مجھے اردل کی چٹنی کون بنا کے دے گا، اب مجھے چنوں والے چاول کون بنا کے دے گا؟ تو پھر آپ اپنی بیگم کو آرام کرنے دیا کرو نا۔ جب وہ اندر لیٹی مونگ پھلی کھا رہی ہوتی ہے بخار میں، تو اسے اور کھانسی آتی ہے، تو آپ مونگ پھلی اٹھاؤ،
मूंग फली उठा के आप बाहर फेंक दो या खुद आप खा लो, खुद भी आप खाते हैं ऐसे ना। जब आप कैमरे में खाते हो ना तो लोग कहते हैं ना, लोग भी आजकल छोड़े हमारे चचू को इतने ज़्यादा तंग करते हैं। कहते हैं जब आप खाते हो कैमरे में तो पच्चड़ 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 की आवाज़ कैमरे में आती है। देखें ये बात चाचू हम नहीं कहते ना, ये 2 टक्के की हम लोग नहीं कहती हैं फसली बटेरियाँ। ये पता नहीं कौन कौन से लोग आपकी वीडियो में आके मेरे चाचू को परेशान करते हैं। जब मेरी चचू को हो जाता है ना डिप्रेशन तो मेरी चचू अपनी अच्छी खासी गाड़ियों के शीशे तोड़ते हैं, फिर मेरी चची को मारते भी हैं। तो बता देते हैं कि आज राबिया को ऐसे चोट लगी है। मैं तो कभी फूलों की छड़ी अपनी राबिया को नहीं लगाता। तो जब मेरी चची मूड में होती है ना तब चची की उंगली पकड़ के खेतों में चले जाते हैं, वहाँ पे इतनी प्यारी प्यारी वीडियो शूट करते हैं, इतनी प्यारी प्यारी टिकटॉक की वीडियो बनाते हैं ना चाचू। मैंने आपकी वीडियो देखी ना, कसम से मुझे बहुत अच्छी लगी है। मैंने इतनी क्लैपिंग की, आप देख तो नहीं रहे थे ना। अल्लाह हाफिज़।